अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू माय चैनल ऑडियो बुक्स बाय सवेरा। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अनकबूत असकलम नूर राजपूत एपिसोड नंबर 96। हॉल लोगों से भरा हुआ था, जैसे शहर के तमाम सितारे रईस औरंगजेब की कहकशां में उतर आए हों। मर्दों के स्याह लिबास और औरतों के शोख महरून मलबूसात ने एक तयशुदा मुनज़्ज़म खूबसूरती का तासुर पैदा किया था। फजर परवा के साथ खड़ी बातों में मसरूफ़ थी, मगर इसकी नज़रें बेख्तियार हुजूम में किसी को तलाश कर रही थीं। रईस अभी तक नज़र नहीं आया था, लेकिन इससे ज़्यादा इसे पलक की कमी शिद्दत से महसूस हो रही थी। न जाने क्यों इसके दिल में ख्वाहिश सर उठा रही थी कि काश पलक यहाँ होती। सभी यहाँ थे, तकरीबन पूरा मनार सिवाय उसके। तभी बालाई मंजिल पर एक हरकत हुई। रईस वहाँ नमूदार हुआ। स्याह ड्रेस पैंट पर सफ़ेद शर्ट में मलबूस इसके साथ एक खातून रिपोर्टर थी, और ये मंजर गैर मामूली था। साल में बस यही एक मौका होता था जब किसी को एक ज़ाती ज़िंदगी या ख़यालात के बारे में इंटरव्यू करने की इजाज़त मिलती थी। दोनों के कॉलरों पर छोटे माइक लगे थे, जो इस बात की निशानदेही कर रहे थे कि ये एक गैर रस्मी और चलते फिरते लिया जाने वाला इंटरव्यू है। ये इंटरव्यू रिकॉर्ड हो रहा था। वो दोनों धीरे धीरे चलते हुए रेलिंग की तरफ आए। रिपोर्टर ने रेलिंग से टेक लगा ली, जबकि रईस ने अपने हाथ इस पर जमा दिए। इसकी नज़रें नीचे सीधा वसी हॉल में फैले हुए रंगों और चेहरों का जायज़ा ले रही थी। एक सर्द बेतासुर निगाह, जैसे कोई बादशाह अपनी सल्तनत को देखता है, और तभी जैसे मकनातीस लोहे को खींचता है, इसकी नज़रों को एक वजूद ने अपनी गिरफ्त में ले लिया। वो साकित रह गया। ये इसके मंसूबे में नहीं था, ये इसकी तरतीब दी गई बिसात पर एक गैर मुतवक्का चाल थी। मेहरून और स्याह के समंदर में वो सफ़ेद रंग एक जजीरे की तरह था, मुनफरिद, पुरसुकून और नाकाबिले यकीन हद तक नुमायाँ। वो सफ़ेद पहने हुए थी, और रईस को बाकी सभी रंग बेरंग लगे। वो ख्वाब और मुझसे के दरमियान कोई शय थी, एक ऐसा तिलिस्म जो हकीकत के खुरदरेपन को एक लम्हे में भुला दे। रईस ने सांस रोकी। इसकी आंखों के सामने नीचे खड़ी वो लड़की किसी तूफान की तरह थी, खामोश मगर सब कुछ तहस नहस कर देने वाली। दिल ने एक धड़कन छोड़ी, फिर दूसरी भी, और रईस को लगा जैसे इसका सीना सब के बोझ तले टूटने वाला हो गया हो। वो खुद पर काबू पा रहा था, कम अज़ कम ज़ाहिर में। चेहरा पत्थर की तरह संजीदा, आंखें नीम तंग, और होंठों पर वही हल्की सी मस्कराना सख्ती जो इसकी पहचान थी। मगर दिल का आलम कुछ और था। वहाँ एक दरार पड़ी थी, एक ऐसी दरार जिससे रोशनी एक किरण फूटकर इसके अंदर के अंधेरों को चीर रही थी। इसी लम्हे रिपोर्टर की आवाज़ गूंजी, जो इसकी अंदरूनी कैफियत से मुकम्मल तौर पर बेखबर थी। आपका पसंदीदा रंग कौन सा है मिस्टर औरंगज़ेब? इसकी नज़रें अब भी नीचे फजर पर जमी थी। सफ़ेद लफ्ज़ इसके लबों से बेख्तियार फिसला, हालांकि वो हमेशा से स्याह रंग का असीर था। रिपोर्टर ने चौंक कर इसे देखा, मगर फ़ौरन संभल गई। अच्छा, और आपके ख्याल से लड़कियों पर सबसे ज़्यादा कौन सा रंग जंचता है? इसकी आंखें जैसे इसकी नहीं लग रही थीं। वो इस सफ़ेद साड़ी को नहीं, इसमें मलबूस वजूद को देख रहा था, जो खुद एक रंग बन गया था। सफ़ेद, वही जवाब, मगर इस बार आवाज़ में एक गहरी खौफनाक कैफियत थी। रिपोर्टर ने मुस्कुराते हुए अगला सवाल दागा। आंखें कैसी अच्छी लगती हैं आपको? किसी रिपोर्टर को पहली बार इन सवालों के जवाब आप मिले थे। वो बहुत खुश थी। इसे कहना था शहद रंग, क्योंकि फलक की आंखें दुनिया की खूबसूरत आंखें थीं, लेकिन इसके सामने हेज़ल आंखों का एक जोड़ा था जिसमें फैसले थे। हेज़ल, परचिस्ता, बगैर सोचे समझे लबों से अदा हुआ। रिपोर्टर की दिलचस्पी बढ़ रही थी। और बाल कैसे अच्छे लगते हैं? इसे लंबे बाल पसंद थे, लेकिन वो नीचे इसके शानों पर बिखरे कॉफ़ी रंग के बालों को देख रहा था, जो आज़ाद और बेनियाज थे, सीधे और छोटे। इसकी आवाज़ अब किसी और ही दुनिया से आ रही थी। इसकी नज़रें फजर पर इस तरह जमी थी जैसे कायनात में देखने के लायक बस वही एक मंजर बचा हो।
रिपोर्टर, जो रईस की आंखों में तैरती अनजानी कैफियत से नावाकिफ थी, अपने सवालात की फहरिस्त में आखिरी नुक्ते पर आई। आखिरी सवाल मिस्टर औरंगजेब, आपके नज़दीक औरतों पर कौन सा लिबास सबसे ज़्यादा पुरकशिश लगता है? इस सवाल पर रईस के जहन में कोई सोच नहीं उभरी, सिर्फ एक अक्स था। नीचे हॉल में खड़ा वो सफ़ेद वजूद, साड़ी। वहाँ दर्जनों औरतों ने पहन रखी थी, एक से बढ़कर एक कीमती और दीदा जेब, मगर इसने फजर को दूसरी बार साड़ी में देखा था और इसे यूं लगा जैसे ये लिबास बना ही सिर्फ इसी के लिए था। साड़ी। इसके मुंह से बेसाख्ता निकला। आवाज़ में एक हतमियत थी। रिपोर्टर ने तशक्कुर भरी मुस्कुराहट के साथ अपनी रिकॉर्डिंग मशीन बंद की। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। चंद मज़ीद रस्मी जुमलों के बाद वो चली गई। नीचे कैमरों की फ्लैश लाइट्स एक लम्हे के लिए बारह मंजिल की तरफ चमकी, जैसे इस इंटरव्यू के इख्तिताम की गवाही दे रही हों। मुराद, जो कुछ फासले पर खड़ा ये सारा मंजर देख रहा था, अब इसकी जानिब बढ़ा। इसके चेहरे पर गहरी तशवीश थी। इसने कोल्ड ड्रिंक का एक गिलास रईस की तरफ बढ़ाया, जिसे इसने मशीनी अंदाज में थाम लिया और एक घूंट भरा, मगर नजरें अभी तक हॉल के उस पार फजर पर जमी थीं। रईस, तुम्हारी आंखें। मुराद ने इसके साथ रेलिंग पर कोहनियाँ टिकाते हुए गुफ्तगू का आगाज़ किया। क्या हुआ इन्हें? रईस का लहजा स्पॉट था, मगर इसके अंदर तूफान बरपा था। ये फिर से वैसी ही लग रही हैं। मुराद ने जोर देकर कहा, तुम इंटॉक्सिकेटेड लग रहे हो। होश में आओ रईस। आखिरी जुमला एक झटका था। रईस ने चौंक कर फजर से नजरें हटाईं। गले में जैसे कुछ अटक गया। इसने बमुश्किल थूक निकला। रुख मोड़कर जब इसने मुराद को देखा तो इसकी आंखों में वो सर्द बेनियाजी नहीं थी, बल्कि एक गहरी छुपी हुई बेबसी थी। मान जाओ कि तुम उसके सामने बेबस हो। मुराद के लहजे में अब एक इल्तिजा थी। वो नहीं चाहता था कि इसका दोस्त खुद को धोखा देने की कोशिश में देर कर दे। वो वली और फजर को साथ देख चुका था। वो मुझसे 17 साल छोटी है मुराद। इसकी आवाज़ में एक जलन सी थी। मैं अपनी ही नज़रों में नहीं गिरना चाहता। इसने एक ही सांस में पूरा ग्लास ख़त्म कर दिया, मगर ग्लास की ठंडक इसके अंदर जलती आग को बुझा न सकी। इसकी नज़रें फिर बेख्तियार इसकी तरफ पलट गईं। 17 साल का फ़र्क है, 27 का नहीं, मुराद ने दलील दी। ये कोई आसमानी सहीफ़ा नहीं है जो बदला न जा सके। इससे पहले कि देर हो जाए और तुम सिर्फ पछतावे के साथ रह जाओ, अपने दिल की सुन लो। मैं दिल के हाथों मरना नहीं चाहता मुराद। इसके लहजे में तकलीफ़ की एक वाज़ेह लहर थी, और इसी लम्हे जैसे कोई गैबी ताकत इसकी अज़ियत का तमाशा देख रही हो। फजर ने सर उठाया और सीधा इसकी तरफ देखा। इनकी नज़रें मिली। एक लम्हे के लिए वक्त थम गया। इसने शनासाई में हल्के से सर को खम दिया। एक सादा सा, मासूम सा इशारा, और इसके बाल फिसल कर इसके खुले शाने पर आ गिरे। ये मंजर एक तीर की तरह था। रईस ने झटके से रुख मोड़ लिया, जैसे इसने आग को छू लिया हो। इसने रेलिंग पर अपनी गिरफ्त सख्त कर ली। उंगलियां सफ़ेद पड़ रही थीं। ये जो हो रहा था ठीक नहीं हो रहा था। इसका बनाया हुआ किला, इसकी सबकी दीवारें, सब कुछ एक लड़की की एक निगाह से लरस रही थी। दिल के हाथों मरने से बेहतर है रईस। मुराद ने इसकी हालत देखकर धीमे से कहा, तुम हसरतों के साथ जिंदा रहो, कम से कम एक बार लड़कर तो देखो। ये जंग मेरे अपने आप से है, इसने भींची हुई आवाज़ में कहा, और इस जंग में मैं हारना बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो मज़ीद एक लम्हा वहाँ नहीं रुका। एक तेज़ कदम उठाता वो बालकनी के दूसरे सिरे की तरफ बढ़ गया। इस मंदिर से, इस एहसास से, और ख़ुद अपनी बेबसी से दूर भागता हुआ। वो रईस औरंगज़ेब था। वो कभी हार नहीं मानेगा। वो दिल के हाथों नहीं मरेगा, कभी नहीं। महफिल की रौनक और मौसीकी का शोर पीछे रह गया था। फजर ने बिलाखिर उसे ढूंढ ही लिया था। वो सबसे अलग थलग मैंशन के उस हिस्से में था जिसे सनरूम कहा जाता था। दिन में यहाँ से सूरज की रोशनी छन कर आती थी, मगर इस वक्त शीशे की दीवारों से सिर्फ चांदनी का सर्द नूर और लॉन से आती हल्की मौसीकी की आवाज़ अंदर झांक रही थी। सनरूम के दोनों जानिब तालाब बना था, और वो दरमियान में चलती हुई आ रही थी। वहाँ वो अकेला था, एक गहरी चमड़े की कुर्सी पर बैठा जिसकी पुश्त दरवाजे की तरफ थी।
हवा में महंगे सिगार का धुआं तैर रहा था। वो गहरी सोच में डूबा था, बल्कि खुद से फरार हासिल करने की कोशिश में था। वो दबे पांव अंदर दाखिल हुई। इसके कदमों की आहट पर वो चौंका नहीं, जैसे इसे इसकी आमद का पहले से अंदाजा हो। मगर जैसे ही इसने रुख मोड़कर फजर को अपने सामने खड़े देखा, इसके हाथ में पकड़ा सुलगता हुआ सिगार एक लम्हे के लिए साकित हुआ, और फिर इसने बेदर्दी से इसे करीब पड़ी एशट्रे में मसल दिया। ये गैर इरादी पहल था, जैसे इसकी मौजूदगी में ये सुकून बख्श अमल भी एक गुनाह बन गया हो। वो उठकर खड़ा हो गया। इसके चेहरे पर वही सर्द बेतासुर मास्क वापस आ चुका था, जो चंद लम्हे पहले बैल्कनी में लरस गया था। मुझे नहीं पता था कि रईस औरंगज़ेब मुझसे इस कदर डरने लगा है कि खुद को यूं छुपाए फिरेगा। फजर की आवाज़ में वाज़ेह इस्तेज़ा था। इसकी आंखों में शिकायत थी, और लहजे में वो काट जो सिर्फ वही इस्तेमाल कर सकती थी। वो इससे मनार के बारे में बात करना चाहती थी। वो इससे माजी को भूल जाने का कहना चाहती थी, मगर वो आज इसे नज़रअंदाज कर रहा था। रईस ने अपनी शर्ट के ऊपरी बटन बंद किए। इसका कद और शख्सियत इस खामोश सनरूम में भी और भी ज़्यादा हावी लग रही थी। डर और एहतियात में फ़र्क होता है मोहतरमा। एहतियात? वो हैरान हुई। इसे आज कैसी एहतियात याद आ गई थी? आप मुझसे बचने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों? क्या आप इस हकीकत का सामना नहीं करना चाहते कि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी जिस औरत के नाम पर वक़्फ़ दी, आज उसकी बहन आपके सामने खड़ी है और आप उससे आँख तक नहीं मिला पा रहे? ये एक बराह रास्त हमला था। रईस को लगा जैसे किसी ने इसके सीने पर लगी ज़िरा में दरार तलाश कर ली हो। इसके अंदर कुछ जलने लगा, वही गुस्सा, वही बेबसी। इसने एक गहरी सांस ली और ख़ुद को मुजतमा किया। जज्बाती ब्लैकमेलिंग मुझ पर असर नहीं करती। तुम्हारी बहन माजी का हिस्सा थी, एक बदसूरत मगर माजी का हिस्सा। आज तुम और मैं बिजनेस पार्टनर हैं। हमारा रिश्ता सिर्फ मुनाफे और नुकसान का है, इसके अलावा और कुछ नहीं। इसके अल्फाज बेरहम थे, जानबूझकर चुने गए थे ताकि हर किस्म की जज्बाती वाबस्तगी की जड़ काटी जा सके। फजर की आंखों में एक लम्हे के लिए मायूसी झलकी। वो इसे वाकई याद नहीं थी। इनका ताल्लुक यही था कि वो मनार की बहन थी, बस। वो चंद लम्हे इसे देखती रही। आप खुद से भाग रहे हैं और इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, ये कहकर वो पलटी और खामोशी से सनरूम से बाहर निकल गई। इसके जाने के बाद की तन्हाई और भी गहरी हो गई थी। रईस ने अपनी आंखें बंद कर ली और सर कुर्सी के पुश से टिका दिया। इसके हाथ भी इख्तियार मुट्ठियों में भींच गए थे। दुश्मन, वो दुश्मन है और हमारा यही रिश्ता रहेगा। बाहर एक अवाम इसका इंतज़ार कर रही थी और वो यहाँ खुद से लड़ रहा था। हाँ, वो दुश्मन थी जिसे बचाने के लिए वो गाड़ियों की कतार लेकर भागता था। रेस्टोरेंट की मध्यम रोशनियों और कॉफ़ी की महक में घुली हल्की मौसीकी एक पुरसुकून माहौल बना रही थी। फ़ोन पर तंज और बदगुमानियों की तीर बरसाने वाला शख्स इसके सामने बैठा एक बिल्कुल मुख्तलिफ इंसान नज़र आ रहा था। इसकी बातों में शाइस्तगी थी और लहजे में नरमी। फलक को कुछ देर के लिए इत्मीनान महसूस हुआ, जैसे इसने यहाँ आकर दुरुस्त फैसला किया था। वो पुरसुकून थी। तुम्हें अंदाज़ा नहीं पलक, मैं इस मुलाकात का कब से मुंतज़िर था, इसने मुस्कुराते हुए कहा। अभी वो जवाब देने ही वाली थी कि रजब का फ़ोन बजने लगा। इसने स्क्रीन पर नाम पढ़कर एक नागवारी का तासुर दिया और फिर पलक से माजरत करते हुए कुर्सी से उठा और रेस्टोरेंट के शीशे वाले हिस्से की तरफ चला गया ताकि बाहर खड़े होकर सुकून से बात कर सके। फलक ने इसे जाते हुए देखा और एक गहरा सांस लिया। इसे यहाँ आए आधा ही घंटा हो चुका था और इसे अब वापस भी जाना था। फ़खर आज जाम शोरों के लिए निकला था। फ़ाखरा घर पर अकेली थी और वो उसे बता कर आई थी। इसी लम्हे मेज़ पर पड़ा इसका दूसरा फ़ोन बजा, जिसे शायद इसने जल्दबाजी में वहीं छोड़ दिया था। इसकी स्क्रीन रोशन हुई और फिर बजने लगी।
फलक ने इसे नज़रअंदाज करने की पूरी कोशिश की, लेकिन फ़ोन मुसलसल बज रहा था। इसकी मुसलसल गूंज माहौल के सुकून को तोड़ रही थी। एक अजीब सी बेचैनी ने इसे घेर लिया। इसने हिचकिचाते हुए फ़ोन की तरफ देखा। शायद कोई इमरजेंसी हो, ये सोचकर इसने फ़ोन उठा लिया। जैसे ही इसने फ़ोन कान से लगाया, इससे पहले कि वो हेलो कहती, दूसरी तरफ से एक करख्त और गुस्सैली आवाज़ सुनाई दी। तुम्हें इतना वक्त क्यों लग रहा है रजब? वो लड़की तुम्हारे साथ है ना? रईस के इस खुशगवार दिन को स्याह बनाने का इससे बेहतर मौका कोई नहीं हो सकता। आखिर तुम ये मामला खींच क्यों रहे हो? फलक का चेहरा फक हो गया। एक लम्हे के लिए इसे लगा जैसे इसके कानों ने कुछ गलत सुना है। आंखें खौफ और बेयकीनी से फैल गईं। वो कुछ बोल ही ना सकी, बस सांस रोके सुनती रही। आवाज़ दोबारा गूंजी और इस बार इसमें पहले से ज़्यादा जहर था। इस लड़की को इतनी अजियत दो कि रईस औरंगज़ेब की रूह तक तड़प जाए। ये जुमला एक बिजली बनकर इस पर गिरा था। इसके हाथ से फ़ोन छूटकर कालीन पर गिर गया। इसके असाब जवाब दे गए। पूरा वजूद सुन हो गया। वो एक बुत की तरह साकित बैठी थी। आंखें सामने की दीवार पर जमी थीं। फ़ोन से हेलो हेलो की मद्धम आवाज़ें आ रही थीं और फिर कॉल कट गई। वो इस आवाज़ के शहर से तब निकली जब इसका जहन धमाके से फटा। इसने झटके से अपना रुख मोड़ा और शीशे की दीवार के पार देखा। रजब अब भी फ़ोन पर बात कर रहा था, लेकिन इसके चेहरे पर वही सुकून नहीं था जो चंद लम्हे पहले था। इसने भी फलक को अपनी तरफ देखते हुए देख लिया था। इनकी नज़रें मिली और फलक को लगा जैसे इसने एक नकाब के पीछे छुपे शिकारी को देख लिया हो। एक अनजाना सा खौफ इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनी बनकर दौड़ गया। इसका पूरा वजूद जलजल लरसने लगा। दिल इतनी तेज़ी से धड़क रहा था कि अपनी पसलियों से इसे दिल टकराता हुआ महसूस हुआ। वो अल्फाज हथौड़ी की तरह इसके जहन पर बरस रहे थे। ये सब क्या था? ये शख्स कौन था? इसका दिमाग माउफ होने लगा, लेकिन इसके अंदर बका की जिबिलत चीख रही थी, भागो, यहाँ से भागो। वो वहशत ज़दा सी अपनी कुर्सी से उठी। इससे अपना बैग उठाया। इसकी दुनिया घूम रही थी। रेस्टोरेंट की आवाज़ें और रोशनियाँ दूर होती महसूस हो रही थीं। वो लड़खड़ाते कदमों से दरवाजे की तरफ भागी। इसी लम्हे रजब ने अपनी कॉल ख़त्म की और तेज़ी से मेज़ की तरफ पलटा। फलक वहाँ नहीं थी। इसकी नज़र फर्श पर पड़े अपने दूसरे फ़ोन पर पड़ी। इसने फ़ोन उठाया और कॉल हिस्ट्री देखी। एक सर्द लहर इसके पूरे जिस्म में फैल गई। वो फ़ौरन समझ गया कि क्या हुआ था। इसके चेहरे के तासुरात ही अक्सर बदल गए। वो शाइस्ता और नर्म मिजाज शख्स कहीं गायब हो गया था और इसकी जगह एक खौफनाक बेरहम चेहरा उभर आया था। इसकी आंखों में एक सर्द चमक थी। मैं चाहता था कि तुम जियो फलक आलमगीर, लेकिन तुम्हें मरने की बहुत जल्दी है। वो अपनी चीज़ें उठाता मेज़ पर चंद नोट रखता बिजली की सी तेज़ी से बाहर की जानिब लपका। वो अभी दूर नहीं गई होगी। वो इसे ढूंढ निकालेगा। अगर वो सच जान गई थी तो इसका मरना तय था। जबकि फलक बेतहाशा सड़क पर भाग रही थी। आंसू इसकी गालों पर बह रहे थे। गाड़ियों की हॉर्न, लोगों का शोर, कुछ भी इसे सुनाई नहीं दे रहा था। इसका जहन खाली था और सिर्फ एक ही सोच, एक ही खौफ इस पर हावी था। इसे कुछ सुझाई नहीं दे रहा था। वो कपकपाते हाथों से फ़ोन मिला रही थी। पहले फ़खर का मगर नंबर ही नहीं मिला। वो फजर को फ़ोन कर रही थी मगर इसने उठाया नहीं। इसे लगा जैसे पूरी दुनिया में सिर्फ वही बची हो। वो एक जाल में फंस चुकी थी और शिकारी इसके पीछे था। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ जाए, क्या करे। इसका हर रास्ता, हर पनाहगाह से इसी खौफनाक हकीकत की तरफ ले जा रही थी कि जिस शख्स पर इसने एक लम्हे के लिए एतबार करने की कोशिश की थी, वही इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी अजियत का मंसूबा साज था, बल्कि वो इसकी मौत की तरह इसके पीछे आ रहा था। बापिता हम चीथड़ों में लिपटे रूह, कभी रूह पे लिबास ओढ़ती है, ऐसा लिबास जो रेशमी नहीं होता, न खुशबू में बसा हुआ, न किसी खुशगवार लम्हे की पहचान होता है। ये चीथड़ों का लिबास होता है, फटा हुआ, मेला, वक्त की गर्द में अटा हुआ।
یہ وہ چیتڑے ہیں جو قرب کو ڈھانپنے کے لیے نہیں بلکہ چھپانے کے لیے لپیٹے جاتے ہیں، وہ قرب جو صرف دکھائی نہیں دیتے بلکہ اندر سے پورا وجود کھا جاتے ہیں، جنہیں بیان کرنے کا ہنر چھن جائے، جنہیں سننے والا کوئی نہ ہو، وہ خاموش اذیت چیتڑوں میں چھپ کر جیتی ہے۔ یہ باب ان روحوں کی کہانی ہے جنہیں بار بار استعمال کیا گیا، جنہیں چاہے بغیر چھوا گیا، جن کا اعتماد لوٹ کر ان کی پہچان مٹا دی گئی، جو آواز نہیں کھونا چاہتی تھیں مگر گم کر دی گئی۔ یہ ان لمحوں کی کہانی ہے جن میں انسان مرتا نہیں، بس اندر سے کچھ مر جاتا ہے، اور جو بچتا ہے وہ صرف ایک لاش نہیں، ایک چیتڑوں میں لپٹی ہوئی روح ہوتی ہے، بظاہر زندہ مگر در حقیقت مٹی ہوئی۔ یہ باب کسی ایک شخص کی روایت نہیں، یہ ہر اس شخص کا عکس ہے جو کبھی اپنا تھا اور پھر کسی کا بھی نہ رہا۔ وقت جیسے ریت کی طرح مٹھی سے پھسل رہا تھا اور رئیس نے خود کو ایک بار پھر اسی ہجوم کے مرکز میں پایا تھا جس سے وہ اندرونی طور پر فرار حاصل کرنا چاہتا تھا۔ کئی سالوں کے بعد اس حویلی کے دیواروں نے اپنے مالک کی سالگرہ کا جشن دیکھا تھا، مگر مالک خود اپنے ہی وجود کے قبض میں قید تھا، وہ خود پر قابو پا چکا تھا، کم از کم دنیا کو یہی دکھا رہا تھا۔ ہال کی چمک دمک اور لوگوں کا شور اس کے لیے بے معنی تھا۔ وہ ہال کی چوڑی سیڑھیوں پر بیٹھا تھا، ٹانگیں نچلی سیڑھیوں پر جمائے، اس کا قیمتی سیاہ کوٹ نہ جانے کہاں تھا، اور سفید ڈریس شرٹ کے آستینیں بے پرواہی سے کونیوں تک مڑی ہوئی تھیں، بال سلیقے سے بنے تھے، مگر اس کا اپنا وجود بے ترتیب تھا۔ وہ اپنی تمام تر قوت ارادی مجتمع کر کے ایک وجود کو نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہا تھا جو ابھی ہال میں نہیں تھی، مگر اس کی موجودگی ہر شے پہ حاوی تھی۔ شیشے کی وسیع دیوار کے پار لان کی سبز مخمل پر وہ ایک سفید حیولی کی طرح نظر آ رہی تھی، سرتاش اور احمد صاحب کے ساتھ ویل چیئرز کے پاس کھڑی تھی، اس کا سفید لباس رات کی سیاہی میں کسی ستارے کی طرح نمایاں تھا۔ لوگ اس کے گرد جمع تھے، اس بے تاج بادشاہ سے سوالات کر رہے تھے جس نے اپنی سلطنت اپنے دم پر بنائی تھی۔ سنا ہے آپ کا دل بہت اچھا ہے، کیا یہی راز ہے آپ کی کامیابی کا؟ ایک نوجوان نے پرجوش لہجے میں پوچھا۔ اس کے لبوں پر دھیمے سے مسکراہٹ ابھری، ایک ایسی مسکراہٹ جو آنکھوں تک نہیں پہنچی۔ دل کا اچھا ہوں، مگر بزنس دماغ سے ہوتا ہے محترم، دل کو کاروبار میں شامل کرنا خودکشی کے مترادف ہے۔ لوگ آپ کو ایک بادشاہ کے طور پر دیکھتے ہیں، یہ سلطنت، یہ عزت، کیسا لگتا ہے اس سب پر راج کرنا؟ ایک اور آواز ابھری، اس نے ایک لمحے کے لیے شیشے کے باہر دیکھا۔ راج کرنا نہیں، ذمہ داری نبھانا، ہر چیز کی قیمت ہوتی ہے، اور سب سے بڑی قیمت آپ کی اپنی ذات ہوتی ہے۔ اس کی آواز میں ایک فلسفیانہ گہرائی تھی جسے سمجھنا ہر کسی کے بس میں نہیں تھا۔ ادھر لان میں فجر خاندان کے ان دو افراد کے سامنے کھڑی تھی جن سے وہ پہلی بار مل رہی تھی۔ یقین نہیں ہوتا، احمد صاحب نے اسے بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ ان کی آنکھوں میں حیرت اور کچھ نامانوس جذبات تھے۔ تمہیں دیکھ کر لگتا ہے جیسے منار زندہ ہو گئی ہو، تم ہو بہو اس کی کاپی ہو۔ فجر خاموش رہی، یہ تعریف نہیں تھی، یہ ایک الزام تھا جس کا بوجھ وہ ہمیشہ سے اٹھائے ہوئے تھی۔ منار منار منار، لیکن تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ ان کے لہجے میں اب سختی در آئی، وہ زیر لب بڑبڑا رہے تھے۔ منار مر چکی ہے، اس سے پہلے زرتاش اور پھر احمد صاحب کو دیکھا۔ میں یہاں کسی رشتے کی حیثیت سے نہیں آئی، میں یہاں ویسے ہی آئی ہوں جیسے شہر کے باقی لوگ، ایک مہمان کے طور پر۔ اس نے خود پر قابو پاتے ہوئے مضبوط لہجے میں کہا۔ رئیس تم سے نفرت کرتا ہے، اس بار سرتاش کی آواز سنائی دی۔ اسے اس چہرے سے نفرت ہے، اس کی آواز کسی کھائی سے آتی سنائی دی۔ فجر کے لبوں پر ایک اذیت بھری مسکراہٹ ابھری، ایک ایسی مسکراہٹ جو شکست اور حوصلے کے درمیان کہیں ٹھہری ہوئی تھی۔ جانتی ہوں، وہ بس اتنا ہی کہہ پائی۔ اس تقریب سے اس کا دل اچاٹ ہو گیا تھا، یہاں مزید رکنا اپنے زخموں کو کریدنے کے مترادف تھا، اسے واپس جانا تھا، مگر امید ہے ہم آئندہ نہیں ملیں گے۔
वो दोनों को खुदा हाफिज कहती अंदर की जानिब बढ़ी ताकि वली को बताकर वापस जा सके। तो, तो तुम्हारी माँ? इसके कदम जैसे ज़मीन ने जकड़ लिए। वो क, क, कैसी है? अहमद साहब की आवाज़ में एक वाज़ेह कपकपाहट थी। वो रुकी और पलट कर उन्हें देखा। सादा शलवार कमीज़ में मलबूस वो शख्स व्हील चेयर पर बैठा था। साफ सुथरी रंगत और वजीहाना नकूश। रईस ने शख्सियत यकीनन उन्हीं से चुराई थी। आप लोगों के लिए तो वो मर चुकी थी ना, फिर मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? इसने एक सर्द नज़र उन पर डाली और तेज़ी से पलटकर अंदर बढ़ गई। जैसे ही वो शीशे का दरवाज़ा अबूर करके हॉल में दाखिल हुई, अंदर का मंजर जैसे बदल गया था। हॉल के एक गोशे में सजा सफ़ेद पियानो मुद्दतों से खामोश पड़ा, जैसे किसी मौसीकार की उंगलियों का मुंतज़िर था। रोशनियों का ज़ाविया बदल चुका था। चहकार के शोर के बीच एक लम्हाती खामोशी ने पनपना शुरू किया, जैसे फ़िज़ा भी ख़ुद को कुछ ख़ास के लिए थाम रही हो। और फिर वली नमूदार हुआ। स्याह सूट में मलबूस, बाल मामूल से कुछ ज़्यादा संवारे हुए, चेहरे पर वही रिवायती सुकून जो हमेशा इसकी आंखों की खामोशी में छुपा रहता था। मगर आज इसकी आंखों में एक नमी सी थी, जैसे कोई पुरानी धुन फिर से जाग रही हो। रईस की इसरार पर वो पियानो बजाने आया और इसे बेसाख्ता नैन्सी याद आ गई। इसके इसरार पर इसने बगैर कुछ कहे, बिना किसी ऐलान के पियानो के करीब जाकर कुर्सी संभाली। महफिल की रौनक जैसे चंद लम्हों के लिए मुंजमद हो गई। वो झुका, उंगलियां आहिस्तगी से कीस पर रखी और धीरे धीरे बगैर तमहीद के धुन बजने लगी। वो धुन ऐसी थी जैसे दिल की दीवारों पर किसी ने उंगलियों से दर्द लिख दिया हो। हाँ, दर्द। दर्द की अगर कोई धुन होती तो यही होती। वो नोट्स न हाई थे न लो, बस एक बहाव था, जैसे आंखों में छुपा कोई कर्ब सांस के जरिए बाहर निकलने लगा हो। हर चमकती की पर इसकी उंगलियां यूं रक्स कर रही थी जैसे तकलीफ ने हुस्न का रूप धार लिया हो। वहाँ कोई गाना नहीं था, कोई धुन पहचानी हुई नहीं थी, मगर फिर भी हर सुनने वाले को लग रहा था जैसे ये धुन सिर्फ उसी के अंदर के दुख पर लिखी गई हो। महफिल खामोश थी और फिर हुजूम में नजरें दौड़ाती फजर की पलकें इस मंजर पर आकर ठहर गई। वो भी रुक गई। इसका दिल धड़कना भूल गया, जैसे इस सांस से जुड़ा कोई एहसास इसके अंदर के जख्मों पर मरहम रख रहा हो। इसने वली को इससे पहले पियानो बजाते देखा ही नहीं था, मगर वो जानती थी कि उसे बजाना आता था। टेप रिकॉर्डर के ज़रिए वो इसे कुछ कुछ जानती थी। वो साकित खड़ी थी। हर नोट में एक नामुकम्मल फसाना था, हर सुर में कोई दबा हुआ सवाल। वो सिर्फ धुन नहीं बजा रहा था, वो अपने अंदर की कोई घुटन, कोई पुकार, कोई ख्वाब उनकी इसके ज़रिए दुनिया के सामने रख रहा था। इसकी उंगलियों की हरकत में एक अजीब खुदसुपर्दगी थी, जैसे वो हर की को छूने से पहले दिल पर उंगली रखता हो। और जब धुन ऊंचाई पर पहुंची, उस लम्हे पूरे हॉल में मौजूद लोगों को लग रहा था कि वो सब किसी जादू के ज़ेरे असर हों। कुछ ने आंखें बंद कर ली, कुछ के चेहरों पर हैरत थी, कुछ के दिलों में एक अनदेखा दर्द सरसराने लगा था। फजर की पलकों के गोशे भीगने लगे। पियानो के सामने बैठा वो स्याह सूट वाले शख्स को वो कभी स्कैन नहीं कर पाई थी। पता नहीं क्या था इसमें जो ज़ाहिर होकर भी छुपा हुआ था। फिर जैसे धुन ने खुद ही हार मान ली हो, इसका इख्तिताम एक मध्यम सिसकी पर हुआ। आखिरी नोट में एक ऐसा खला था जो हर सुनने वाले के दिल में कुछ छोड़ गया। तशनगी, तड़प, या शायद वो सवाल जिसका जवाब न फजर के पास था, न वली के और न रईस के। पियानो बजाते शख्स ने सर झुका लिया। वो थक गया था, जैसे पियानो के ज़रिए अपनी सारी चीखें, अपने सारे राज सौंप चुका हो। तालियां बजी, धीमे एहतराम से भरी हुई, लेकिन वो सब महज रस्म लग रही थी। सीढ़ियों पर बैठा वो शख्स एक बार फिर साकित था। शोर पसे मंज़र में गुम हो गया और हॉल में मौजूद सैकड़ों चेहरों में से सिर्फ एक चेहरा बाकी रह गया। इसकी हालत ऐसी थी जैसे वो सदियों से बीमार हो और मसीहा सामने आ गया हो, मगर वो इससे दवा नहीं ले सकता था। वो चाहता था ये तकरीब ख़त्म हो जाए, लोग चले जाएं
और चारों जानिब एक ऐसी खामोशी छा जाए जहाँ इसे अपने दिल की धड़कन भी सुनाई न दे। वो जो अपने ध्यान में वली को भी देख रही थी, खुद पर रईस की नजरें महसूस ही न कर पाई। वो इसे देखे जा रहा था और फिर जैसे किसी ने मंजर की तरतीब बदल दी हो। एक वजूद गैर महसूस अंदाज में इसके और फजर के दरमियान आ गया। ये वली था। वो पियानो बजाकर उठा तो अचानक ठिठक गया था। रईस की नज़रों का ताक़ुब करते हुए इसके अंदर कुछ खटक गया था। इसे ये शिद्दत, ये इन्हमाक अच्छा नहीं लगा। वो लोगों के तारीफ़ी जुमलों के दरमियान मजबूत कदमों से आगे बढ़ा और इन दोनों के दरमियान यूं हाइल हो गया कि इसका रुख रईस की जानिब था। जैसे ही तिलिस्म टूटा, रईस हकीकत में लौट आया। वली के चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी, मगर वो एक ज़बरदस्ती की तसना से भरी हुई मुस्कुराहट थी। फिर इसने रुख मोड़ा फजर की जानिब। मैं कब से ढूंढ रही थी, मुझे घर जाना है। इसके लहजे में बेजारी नुमाया थी। कुछ देर पहले ही रईस से इसकी बहस हुई थी, जब इसने साफ इनकार कर दिया था कि वो इसके प्रोजेक्ट को स्पॉन्सर नहीं करेगा। तुम नहीं करोगे तो मैं खुद कर लूँगी, यानी तुम पीछे नहीं हटोगी। फजर महराज अपने फैसले नहीं बदला करती। वो बस इसे देख कर रह गया, तासुब से हंस दिया, फिर सर झटक कर चला गया। वो भी बाहर निकल गई थी और अब लौटी थी। हाँ ठीक है, मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। वली ने मरकज़ी दरवाजे की जानिब इशारा किया। वो लोगों को एक अजीब से गुर्बा में मुब्तला करके खुद वहाँ से जा रहा था। फजर ने पलटने से पहले एक जताती हुई खपकी भरी नज़र रईस पर डाली और वली के साथ चल पड़ी। वो साकित बैठा देखता रहा। वली अब इसके लिए बड़ा सा चौबी दरवाज़ा खोल रहा था। फिर वो दोनों बाहर निकल गए। इनको जाते हुए दो लोग गौर से देख रहे थे। जीनों पर बैठा रईस और कोने में खड़ी मेहरून मैक्सी वाली उरूज़ा। वो आज प्यारी लग रही थी। इनके जाते ही जैसे सब खत्म हो गया। हॉल के रंग फीके पड़ गए, आवाज़ें बेमायने हो गईं। इसकी सल्तनत इसे खाली और बेवक़्त लगने लगी। वो जंग जो वो खुद से लड़ रहा था, इसे लगा कि वो एक लम्हे में हार गया था। कहाँ जा रहे हो तुम दोनों? वो दोनों अब पोर्च की जाने बढ़ रहे थे कि एक सर्द आवाज़ ने उन्हें रोका। ये मुराद था जो माथे पर बल डाले उन्हें देख रहा था। दोनों ने पलट कर देखा। मुराद की आंखों में कुछ अजीब सा था। इन्हें घर छोड़ने जा रहा हूँ, वली ने मजबूत और स्पॉट लहजे में कहा। मुराद की भुएं मजीद सिकुड़ गईं। इसने एक गुजरती हुई नज़र फजर पर डाली, जो इस वक्त किसी बहस के मूड में नहीं थी। ये खुद जा सकती है, आई भी तो खुद थी। इसका लहजा तेज था। इन्हें छोड़ना मेरी जिम्मेदारी है, इसने इसी मजबूती से दोहराया जैसे वो कोई नाकाबिले तरदीद हकीकत बयान कर रहा हो। मुराद ने एक गहरा सांस लिया। वो जानता था कि इस वक्त बहस बेकार थी। ठीक है, जल्द वापस आना, ज़रूरी बात करनी है, वो कहकर पलट गया। तेज तेज कदम उठाता अंदर जा रहा था। वली ने आगे बढ़कर फजर के लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला। अगले चंद लम्हों में गाड़ी पोर्च से निकलकर तवील ड्राइववे पर रवां थी और रईस मैंशन की रोशनियां पीछे रह गई थीं। गाड़ी जब तरन्नुम हाउस के पोर्च में दाखिल हुई तो रात गहरी हो चुकी थी। रईस मैंशन की मसनूई रोशनियों और कान फाड़ते शोर के बाद यहाँ की खामोशी और सुकून रूह में उतरता महसूस हो रहा था। रास्ता मुकम्मल खामोशी से कटा था। खिलाफ तवक्का आज वली ने इसे तंग नहीं किया था। इसकी ये खामोशी फजर के लिए ज़्यादा अजनबी थी। वो जो हर पल बोलता था, आज इसकी चुप में एक गहरा ठहराव था, जैसे समंदर तूफान से पहले पुरसुकून हो जाता है। वो इसे एक नज़र देखकर गाड़ी से उतरने लगी तो इसकी आवाज़ ने इसे रोका। क्या हम कुछ देर बैठकर बात कर सकते हैं? मुझे तुमसे बात करने का मौका ही नहीं मिला। वो अब इसकी जानिब मुकम्मल रुख किए कह रहा था। इसकी आवाज़ में वो रोज़मर्रा वाली शरारत नहीं, बल्कि एक संजीदा दरख्वास्त थी। काफ़ी रात हो गई है, अम्मा गुस्सा। इसने एक कमज़ोर सा बहाना तराशा। वो जानती हैं। इसने स्टेयरिंग पर हाथ जमाए स्पॉट लहजे में कहा। क्या? फजर हैरान हुई। इसकी आंखें भी यकीनी से फैल गईं। हमारे रिश्ते के बारे में मैं उन्हें बता चुका हूँ। एक लम्हे के लिए फजर को लगा जैसे इसके कान बज रहे हों। वो जानती थी?
پھر اسے ضد کیوں کر رہی تھی؟ وہ ساکت رہ گئی۔ پھر وہ کیوں کہہ رہی تھی کہ ولی سے کہو رشتہ لائے؟ واو! وہ استہزائیہ ہنسی۔ اس کے گالوں پر غصے کی لالی پھیل گئی۔ وہ مجھے بے وقوف بنا رہی تھی؟ وہ زیر لب بڑبڑا رہی تھی مگر ساتھ بیٹھا شخص سن سکتا تھا۔ وہ شاید تمہارے بتانے کا انتظار کر رہی ہیں، اس نے نرمی سے وضاحت کی۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے اگر انہیں پتہ نہ ہوتا تو وہ مجھے یوں آنے جانے دیتی؟ اپنے گھر میں اپنی بیٹی کے لیے ایک غیر لڑکے کو لائبریری بنوانے دیتی؟ فجر نے تعصب سے سر ہلایا۔ بات تو منطقی تھی مگر اماں کا یہ روپ اس کے لیے نیا تھا۔ کیا وہ رشتہ لانے کا کہہ رہی ہیں؟ اس کی آنکھوں میں وہ پرانی شرارتی چمک لوٹ آئی تھی۔ تو تم بتاؤ، جوزف خاندان کو لاؤں یا اورنگزیب کو؟ فجر جو ابھی تک اماں والے صدمے سے نہیں نکلی تھی، اس کے اس اچانک حملے پر بوکھلا گئی۔ پہلے لڑکی تو مان جائے، اس نے بالوں کو کندھے سے پیچھے کرتے ہوئے مصنوعی بے رخی سے کہا اور دھیما سا ہنس دیا۔ لڑکی مان چکی ہے، بس میرا امتحان لے رہی ہے۔ تو بتائیں بیگم، آپ کا تھوڑا وقت مل سکتا ہے؟ اس کی آواز میں مان تھا۔ فجر نے ایک لمحے کو اسے دیکھا اور پھر ہار مان لی۔ پیچھے لان میں اچھی جگہ ہے، میں چینج کر کے آتی ہوں، وہ کہتے ہوئے گاڑی سے اتر گئی۔ ولی نے مسکرا کر اسے جاتے دیکھا۔ 20 منٹ بعد ایک کمرے کی کھڑکی سے پردہ ہٹا کر فجر نے لانگ میں جھانکا اور وہ ساکت رہ گئی۔ وہ جوتے ایک جانب رکھے جائے نماز بچھائے دنیا و ما فیہا سے بے خبر منہمک سا نماز پڑھ رہا تھا۔ اس کی گھڑی اور موبائل میز پر رکھے تھے۔ رات کی خاموشی میں ہلکی روشنی میں اس کا وجود ایک عجیب سے سکون کا حالہ لیے ہوئے تھا۔ یہ اتنا مکمل منظر تھا کہ وہ کئی لمحے پلک جھپکنا بھول گئی۔ یہ وہ شخص بالکل نہیں لگ رہا تھا جو اسے زج کرتا تھا، جو شرارتیں کرتا تھا، جو رئیس کی محفل میں ایک پراسرار دھن بجا کر سب کو اپنی گرفت میں لے چکا تھا۔ یہ نظارہ ایک مکمل نظارہ تھا۔ کئی لمحے گزر گئے، پھر وہ کھڑکی سے ہٹ گئی۔ سادہ سی شلوار قمیض پہنے، دوپٹہ بے پرواہی سے گلے میں لٹکائے، منہ ہاتھ دھوئے وہ اب کچن میں تھی۔ بالوں کی ڈھیلی سی چوٹیاں بنا لی تھی مگر چند لٹیں پھر بھی اس کے چہرے پر آ رہی تھیں۔ چولہے پر رکھی چائے کی پتیلی سے بھاپ اڑ رہی تھی۔ زیادہ وقت نہیں ہوا تھا مگر اماں اور بانو آج جلدی سو گئی تھیں۔ مزید 10 منٹ بعد وہ دونوں کپ ہاتھ میں اٹھائے لان میں آ گئی۔ وہ اب دونوں ہاتھ اٹھائے دعا مانگ رہا تھا۔ وضو کرنے کے باعث بال ہلکے گیلے تھے جنہیں اس نے انگلیوں سے بے ترتیبی سے پیچھے کی جانب کیا ہوا تھا، اور فجر کرسی پر بیٹھے مٹھی پر ٹھوڑی ٹکائے اسے دعا مانگتے دیکھ رہی تھی۔ آستینیں کوہنیوں تک چڑھی ہوئی تھیں، مضبوط ہاتھ اور وجیح نقوش، سوائے اس ایک نشان کے۔ آہ! کیوں تھا یہ نشان؟ یہ دیکھنے والے کے انہماک میں خلل ڈال دیتا تھا۔ یہ وہ شخص تھا جس کا باپ اسکاٹ لینڈ کا مشہور پروڈیوسر تھا، جو چاہتا تھا کہ اس کا بیٹا شوبز جوائن کرے۔ کئی جاننے والے اس کے ایک فوٹو شوٹ کو ترستے رہ گئے اور وہ یہ حکم نہ ماننے کی پاداش میں اپنے چہرے پر یہ نشان لیے یہاں ایک عام سے گھر کے لان میں ہاتھ اٹھائے دعا مانگ رہا تھا۔ وہ جب دعا مانگ کر اٹھا تب فجر کا انہماک ٹوٹا۔ اس نے جلدی سے رخ موڑا مگر وہ دیکھ چکا تھا اور پھر زیر لب مسکرا دیا۔ چائے نماز ایک جانب رکھتے وہ اب ننگے پاؤں چلتا ہوا اس کی جانب آ رہا تھا اور پھر آ کر ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ کیا بات ہے؟ بڑے غور سے دیکھا جا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں دھیمی شرارت تھی۔ نہیں تو؟ اس نے فوراً نفی کی۔ تم نے ہی کہا تھا باتیں کرنی ہیں، میں اسی لیے یہاں آئی ہوں۔ اس نے اپنا کپ اٹھا کر لبوں سے لگایا، البتہ چہرے کی تپش بتا رہی تھی کہ وہ پکڑی گئی تھی۔ یہ چائے تم نے بنائی ہے؟ اس نے بھی کپ اٹھاتے ہوئے موضوع بدلا۔ تمہیں اور کوئی نظر آ رہا ہے؟ اس نے الٹا سوال کیا۔ نہیں، میرا مطلب فجر معراج نے اپنی شوہر نامدار کے لیے چائے بنائی ہے، اس کا تو پوسٹر چھپنا چاہیے۔ چائے کا گھونٹ بھرتے اس نے ڈرامائی انداز میں کہا۔ اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، وہ چینک گئی۔ مجھے نہیں پتا تھا تمہیں چائے بنانی بھی آتی ہے۔ امپریسو! وہ کافی متاثر نظر آتا تھا۔ مجھے روٹی بنانی بھی آتی ہے، تیکھے انداز میں اطلاع دی گئی۔ واقعی؟
وہ گول روٹی؟ وہ سنجیدگی سے حیران نظر آ رہا تھا۔ فجر نے فخر سے اس بات میں سر ہلایا۔ مجھے نہیں پتا تھا منار فیشنز کی سی ای او کو روٹی بنانی بھی آتی ہوگی۔ وہ اب چھیڑ رہا تھا۔ منار فیشنز کی سی ای او نہ ہوتی تو چل جاتا، مگر روٹی نہ بنانی آئے یہ نہیں چل سکتا۔ اماں مجھے اٹھا کر گھر سے باہر پھینک دیتی۔ اس نے سچائی سے اعتراف کیا۔ اماں نے اسے بچپن سے گھرداری سکھا رکھی تھی۔ آتا اسے سب تھا، مگر کرتی وہ اپنی مرضی سے تھی، اور اب تو اس کے پاس خود کے لیے چائے بنانے کا وقت بھی نہیں ہوتا تھا۔ وہ کاسٹیومز نہ بناتی تو چل جاتا، مگر روٹی نہ، یہ نہیں چل سکتا تھا۔ اکیلے گھر والوں کو کیا وہ کاسٹیومز کھلاتی؟ ویسے یہ تو اچھا ہو گیا، تم خود سارے کام کر لیا کرو گی، کوئی ملازم نہیں رکھنا پڑے گا۔ وہ مسکراہٹ چھپائے کہہ رہا تھا۔ فجر بس اسے گھور کر رہ گئی۔ بنا کچھ کہے وہ اب اسے دیکھ رہی تھی۔ چاچتی ہوئی نگاہیں کبھی اس کے چہرے کے نشان پر ٹھہرتی تو کبھی اس کی گہری خاموش آنکھوں پر۔ کچھ تھا جو الجھا ہوا تھا، کچھ تھا جو نارمل نہیں تھا۔ یہ وہ شخص تھا جو اس کے بارے میں سب جانتا تھا، اور یہ وہ شخص تھا جس کے بارے میں وہ سب سے کم جانتی تھی، صرف اتنا جتنا ٹیپ ریکارڈر میں تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ وہ نشان اسے کیسے ملا تھا؟ وہ پاکستان کیسے اور کیوں آیا تھا؟ یہ سب غیر واضح تھا۔ وہ ویسا نہیں تھا جیسا دکھتا تھا، جیسا خود کو دکھاتا تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے وہ لج رہی تھی۔ اسے کیوں اسکین نہیں کر پا رہی تھی؟ اس کی خواہشیں کیا تھیں؟ اس کے جذبات کیا تھے؟ وہ اپنی زندگی میں کیا کرنا چاہتا تھا؟ اس کے مقاصد کیا تھے؟ وہ سب سے انجان تھی۔ اس نے کبھی کچھ شیئر ہی نہیں کیا تھا۔ تم ویسے نہیں ہو جیسے دکھتے ہو، وہ اب اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ آواز میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ ولی نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ کب ہونٹوں سے لگانے ہی والا تھا کہ رک گیا۔ اسی لمحے اوپر اماں کے کمرے کی کھڑکی کا پردہ ذرا سا ہٹا۔ انہوں نے دونوں کو لان کی مدھم روشنی میں چائے پیتے دیکھا۔ ایک بوجھل سانس ان کے سینے سے خارج ہوئی۔ بس کچھ وقت اور، بس وہ کچھ ہی وقت خوشی سے جی سکتی تھی، پھر تو موت اسے دبوچ ہی لیتی۔ یہ خوشی، یہ سکون، یہ سب عارضی تھا۔ ان کے دل میں ایک ٹیس اٹھی اور انہوں نے پردہ واپس گرا دیا۔ نیچے لان میں ولی نے کپ میز پر رکھ دیا۔ کیا مطلب ہے؟ کیسا دکھتا ہوں میں؟ تم جتنے سیدھے، شریف اور معصوم دکھتے ہو ویسے ہو نہیں۔ فجر کی نگاہیں اس کے چہرے پر جمی تھیں۔ ایسا کیوں لگتا ہے جیسے تم کچھ چھپا رہے ہو، جیسے تم بہت کچھ چھپا رہے ہو؟ اس کی بات پر وہ دھیرے سے ہنس دیا، مگر یہ ہنسی اس کی آنکھوں تک نہ پہنچ پائی۔ وہ اب کرسی سے ٹیک لگا چکا تھا، سینے پر دونوں بازو باندھے، جیسے خود کو کسی دفاع کے لیے تیار کر رہا ہو۔ کیسا ہوں پھر میں؟ اس کی آواز میں چیلنج نہیں، خالصتاً تجسس تھا۔ فجر نے چند لمحے اسے دیکھا۔ پتہ نہیں، میں تمہیں اسکین نہیں کر پا رہی۔ ایسا کیوں ہے؟ رئیس اورنگزیب جیسے شخص کو اسکین کر کے اس سے بزنس ڈیلز کرنے والی فجر معراج اسے اسکین نہیں کر پا رہی تھی۔ یہ اس کی انا کے لیے ایک جھٹکا تھا۔ تو کس نے کہا ہے اسکین کرو؟ وہ تھوڑا آگے کو جھکا۔ صرف قبول بھی تو کر سکتی ہو نا؟ جس کو میں جانتی نہیں اسے قبول کیسے کر لوں؟ وہ کندھے اچکا کر بولی۔ انداز میں بظاہر بے نیازی تھی، مگر اندر ایک طوفان تھا۔ وہ اسے ہی تو قبول کرنا چاہتی تھی، مگر تمہارا دل قبول کر چکا ہے۔ صرف تمہارا یہ خط بھی دماغ تمہیں زج کر رہا ہے۔ وہ پرشوق نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ وہ کچھ نہ بولی، اس کی بات کی تردید نہیں کر سکی، کیونکہ یہی سچ تھا۔ چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی، پھر اس نے ایک گہرا سانس لیا اور وہ سوال پوچھا جو اس کے اندر زہر کی طرح پھیلا ہوا تھا۔ تم نے اس دن کہا کہ تم میرا کردار ہو۔ میرے ماضی کے بارے میں جانتے ہوئے بھی تم اتنی بڑی بات کیسے کہہ سکتے ہو؟ اگر تم 3 سال سے زائد عرصہ میری بیوی اور پھر بیوہ بن کر مجھ سے وفادار رہ کر گزار سکتی ہو، تو مجھے تمہارا کردار بننے میں کیا تکلیف ہوگی؟ اس کے الٹے سوال پر وہ لاجواب ہو گئی۔ کئی لمحے اسے دیکھتی رہی، اندر سے اسے کچھ ڈس رہا تھا۔ تمہیں مجھ سے ڈر نہیں لگتا؟
मुझसे नफरत नहीं होती? मुझसे खौफ नहीं आता? इसके सवालों पर वो ठिठक गया। फिजा में जैसे कुछ ठहर गया हो। इसने अपना कप मेज पर रखते हुए संजीदगी से इसे देखा। फजर की उंगली अब कप के किनारे पर बेचैनी से घूम रही थी। हल्के पिस्ता रंग के सादा सूट में स्याह दुपट्टे के साथ वो इसे अब भी उतनी ही अच्छी लग रही थी जितनी उस सफ़ेद साड़ी में खुले बालों के साथ। मुझे तुमसे डर क्यों लगेगा? इसने तहम्मुल से उल्टा सवाल किया। क्योंकि मैं एक मॉन्स्टर हूँ, हैवान हूँ। इसकी आवाज़ अब किसी गहरी खाई से आ रही थी। मलून, एक कातिल, एक डायन जो जिंदगियाँ खाती है, सब यही कहते हैं। वो अब खोए हुए लहजे में कह रही थी। नजरें सामने खला में थी। सब कुछ मजबूती से बर्दाश्त कर जाने वाली का अंदाज सब कुछ मजबूती से बर्दाश्त कर जाने वाली का अंदर इसे सुकून से जीने नहीं देता था। वली ने चंद लम्हे इसे देखा। सारे हैवान इसके गिर्द ही जमा थे। मिस्टर जोसेफ, जॉर्ज, रईस और फजर। इसके चेहरे पर रहम और असम के मिले जुले तासुरात उभरे। फजर की ये गलतफहमी, ये खुद साख्ता अज़ियत इसे आज ख़त्म करनी थी। इसके खुद को कैद करने वाले जाल को हटाने का वक्त आ गया था। इसी अनकबूत के इन नर्म रेशों से रिहाई पानी होगी। मैंने तुम्हें जानबूझकर हर्ट किया। वो अब इसके हाथ को देख रही थी जहाँ कोई निशान नहीं था, मगर इसे लहू के वो चंद कतरे आज भी याद थे। 2 बार हर्ट किया। मुझे तुमसे डर क्यों नहीं लगता? मैं तुमसे क्यों डरूंगा? वली की आवाज़ अब गहरी और मजबूत थी। तुम ये सब नहीं हो। इसके इस 2 टोक इनकार पर फजर ने चौंक कर सर उठाया। इसकी आंखों में शदीद उलझन थी। वो इसे सवालिया नज़रों से देख रही थी। मैं ऐसी लड़की से क्यों डरूंगा जो अंदर से खोखली है? ये सुनते ही फजर का चेहरा फक हो गया, जैसे किसी ने इसके पैरों तले से ज़मीन खींच ली हो। रात की स्याही में चारों जानिब लटकते बरकी कुमकुमों की नर्म रोशनी में वो इसका सफ़ेद पर्दा चेहरा साफ देख सकता था। इसकी हेज़ल आंखों में बेयकीनी और खौफ की एक लहर दौड़ गई। क्या क्या मतलब? इसने खुश्क होते गले को तर्क करते हुए पूछा, जैसे कानों ने कुछ गलत सुन लिया हो। फजर महराज, तुम अंदर से खोखली हो। इसने अपनी बात दोहराई। बिल्कुल खाली। ये सुनते ही वो एक झटके से उठ खड़ी हुई। इसका चेहरा वहशतज़दा दिखाई दे रहा था। आंखें फट सी गई थीं। वो इसे इतना जानता था, ये वो नहीं जानती थी। ये बकवास है। वो दबी दबी सी चीखी और भागने के लिए जैसे ही रुख मोड़ा, वो सरद से उठा और इसका हाथ पकड़ लिया। छोड़ो मुझे। इसका सफ़ेद चेहरा अब सुर्ख पड़ चुका था। यूँ लगा जैसे किसी ने इसके वजूद को जहन्नुम में फेंक दिया हो। वो अपना हाथ छुड़ा रही थी। वली ने एक झटके से इसे अपनी जानिब खींचा। दायां बाजू इसकी कमर के गिर्द हमायल किया और बाएं हाथ से इसका तड़पता हुआ दूसरा हाथ भी थाम लिया। ना मैं खोखली हूँ, ना मैं खाली हूँ। मैं मलून हूँ, डायन हूँ, लोगों की जिंदगियाँ खाती हूँ। तुम्हें मुझसे डरना चाहिए, तुम्हें मुझसे नफरत करनी चाहिए। वो खुद को इससे छुड़ाने की भरपूर कोशिश कर रही थी। लम्हों में इसकी पलकों के गोशे नम हो गए। हालिया जो रानिया का वाक़या हुआ था, वो इससे इतनी जल्दी आगे नहीं बढ़ सकती थी। लोगों के इल्ज़ामात आज भी इसे सोने नहीं देते थे। मुज़ाहमत तर्क कर दो बेगम। इसकी गिरफ्त मजबूत थी, मगर इसमें नरमी का अंसर गालिब था। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा जब तक तुम मेरी बात नहीं सुनोगी। वो जानता था इसका वजूद मछली की तरह तड़प रहा था। वो इसकी हर तकलीफ़ को अपने वजूद पर महसूस कर सकता था। मुझे कुछ नहीं सुनना। तुम छोड़ो मुझे, जाने दो। इसकी आवाज़ भर्रा गई। तुम यही तो हमेशा करती आई हो। वली की आवाज़ अब इसके कानों में सरगोशी कर रही थी। जब भी कोई तुम्हारी हकीकत के करीब आने लगता है, तुम भाग जाती हो। लोगों को तकलीफ़ देकर, उन्हें खुद से दूर करके, तुम अपने अंदर के इस खोखलेपन को, इस खालीपन को अपनी ज़ात से भरने की कोशिश करती हो। वो साकित होने लगी। तुम मलून नहीं हो, तुम कर्बज़दा हो। एक ऐसी बच्ची जिसे इसके माँ बाप की नफ़रत ने दर्द दिया, जिसे दुनिया की फटकार ने घायल किया और जिसे उस शख्स ने धुतकारा जिससे इसने मोहब्बत की।
انہوں نے تمہیں آئینے میں ایک عفریت دکھایا اور تم نے یقین کر لیا۔ اس کے آنسو بہہ جانے کو تیار تھے، مگر وہ جبڑے بھیجے کھڑی تھی۔ تمہارے اندر ایک خلا ہے، ایک ایسا خالی پن جسے محبت سے بھرنا تھا، جسے شفقت اور قبولیت چاہیے تھی، مگر دنیا نے اس میں نفرت کا زہر اڈیل دیا۔ اور جب وہ زہر تمہارے لیے ناقابل برداشت ہو گیا تو تم نے خود کو سزا دینا شروع کر دی۔ تم نے اپنے گرد کانٹوں کی باڑ لگا لی، خود اپنے سر پر ملون ہونے کا تاج سجا لیا۔ اس کی آواز میں اتنی سچائی، اتنی ہمدردی تھی کہ فجر کے وجود کا ہر دفاعی حصار ٹوٹنے لگا۔ تم لوگوں کو تکلیف اس لیے نہیں دیتی کہ تم ایسا چاہتی ہو، تم انہیں تکلیف اس لیے دیتی ہو تاکہ وہ تم سے نفرت کریں اور تمہارا یہ یقین پکا ہو جائے کہ تم محبت کے قابل نہیں اور تم کبھی اس کی خواہش نہ کرو۔ وہ اس کی لرزتی نم پلکوں کو دیکھ رہا تھا۔ تم خود کو اذیت سے بھرتی ہو کیونکہ تمہیں لگتا ہے کہ تم اسی کے لائق ہو۔ تم خالی ہو فجر، اور اس خالی پن کا شور اتنا زیادہ ہے کہ تم اسے دبانے کے لیے چیختی ہو، چلاتی ہو، سب کچھ تہس نہس کر دیتی ہو۔ اس نے فجر کو مزید قریب کیا، حصار تنگ ہوا مگر اس کی نرمی قائم رہی۔ مگر میں اس شور کو سن سکتا ہوں، میں تمہارے بنائے ہوئے اس ملون کو نہیں، اس کے پیچھے چھپی اس لڑکی کو دیکھ رہا ہوں جس کی روح چیتھڑوں میں لپٹی ہے۔ اس کے الفاظ تیر بن کر نہیں بلکہ ایک زہریلے مرہم کی طرح اس کے وجود میں اتر رہے تھے۔ ایک لمحے کے لیے فجر کی مزاحمت ٹوٹی، مگر یہ شکست نہیں، طوفان سے پہلے کا سکوت تھا۔ اس کے آنسو بہنے کے بجائے اندر ہی اندر ابلنے لگے۔ اتنی جلدی ہار ماننا اس کی سرشت میں نہیں تھا۔ اس نے برسوں کی ریاضت سے اپنے گرد جو قلعہ تعمیر کیا تھا وہ اتنی آسانی سے مسمار نہیں ہو سکتا تھا۔ بس کرو یہ فلسفہ، وہ پھنکاری، یہ ہمدردی کا ڈرامہ بند کرو۔ میں کھوکھلی نہیں ہوں، میں نفرت سے بھری ہوئی ہوں، اتنی نفرت کہ اگر باہر نکل آئے تو تمہیں جلا کر راکھ کر دے۔ اس کی آواز میں کپکپاہٹ تھی، مگر وہ خوف کی نہیں، ضبط کیے گئے طوفان کی تھی۔ وہ اس کے شانے پر سر رکھنے والی نہیں تھی، وہ اس کے سینے پر سر مار کر اسے خود سے دور دھکیل دینا چاہتی تھی، مگر ولی نے اسے جانے ہی نہیں دیا۔ اس کی گرفت اب بھی مضبوط تھی، مگر اس میں اب تک ایک ٹھہراؤ تھا، جیسے وہ اس طوفان کا سامنا کرنے کے لیے پہلے سے تیار تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم میرے ماضی کی دو چار باتیں جان کر میرے مسیحا بن جاؤ گے، میری روح کے شناسا بن جاؤ گے؟ اس کی آواز میں کاٹ دار طنز تھا۔ تم کچھ نہیں جانتے ولی اورنگزیب، کچھ بھی نہیں۔ جانتا ہوں، اس کی آواز پرسکون مگر اٹل تھی۔ اس نے فجر کے وجود کے لرزش کو محسوس کرتے ہوئے کہا، تم صحیح کہہ رہی ہو، تمہارے اندر نفرت نہیں، زہر بھرا ہوا ہے۔ اس کے طنزیہ تاثرات پر ایک لمحے کو بے یقینی چھا گئی۔ ہاں، زہر، ولی نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے دہرایا، مگر وہ تمہارا نہیں ہے، یہ وہ زہر ہے جو تمہیں دنیا نے قطرہ قطرہ کر کے پلایا۔ وہ ساکت رہ گئی۔ ہاں، اس کے اندر قطرہ قطرہ زہر اڈیلا گیا تھا۔ اس کے ماں باپ اسے زہر دے کر مار دینا چاہتے تھے۔ کیا وہ کبھی یہ بھول سکتی تھی؟ کیا کبھی کوئی اولاد یہ بھول سکتی ہے؟ شاید کبھی نہیں۔ جب ایک بچی کو اس کے اپنے ہی ماں باپ کی محبت نہ ملے، جب دنیا اسے جنم سے ہی ملعون قرار دے، جب اس کا پہلا بھروسہ اسے دھتکار دے، تو وہ جینے کے لیے یہی زہر پینے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ تم نے بھی یہی پیا ہے۔ فجر کی سانس جیسے سینے میں اٹک گئی۔ اس کی گرفت ولی کے بازو پر، اس کی انگلیاں سفید پڑ گئیں، اس کے لب کپکپا اٹھے۔ وہ آئینہ تھا اور وہ اپنا ہی وجود اس میں دیکھ کر لرز رہی تھی، اور اس زہر کا سب سے برا اثر یہ ہوا کہ تم مری نہیں، بس تمہارے اندر کا وہ معصوم وجود مر گیا جسے محبت پر یقین تھا، اور جو بچا ہے وہ صرف ایک لاش نہیں، وہ ایک چیتھڑوں میں لپٹی ہوئی روح ہے، بظاہر زندہ مگر در حقیقت مٹی ہوئی۔ فجر کی آنکھیں پھیل گئیں، اس کا دماغ سائیں سائیں کرنے لگا۔ تو کیا ولی کو اس کے چیتھڑے نظر آنے لگے تھے؟ جب تم خود کو دیکھتی ہو تو تمہیں اپنا اصل چہرہ نظر نہیں آتا، تمہیں اپنی روح نظر آتی ہے، چیتھڑوں میں لپٹی ہوئی،
ایک مسخ شدہ، ایک بدصورت ہیبلا، اور سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ تمہاری اس چیتڑوں میں لپٹی روح کو لباس نہیں ملا۔ اس کے لب کپ کپانے لگے، مگر کوئی لفظ ادا ہی نہیں ہو پایا۔ اگر وہ اسے تھامے نہ رکھتا تو شاید وہ گر جاتی۔ اس کا دماغ جو ہر چیز کو اسکین کرتا تھا، جو ہر صورتحال کا تجزیہ کرتا تھا، آج مکمل طور پر خالی ہو چکا تھا۔ وہ شخص اس کی روح کا ایکس رے کر رہا تھا اور وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ میں یہاں تم پر ترس کھانے یا تمہارا مسیحا بننے نہیں آیا۔ اس کی آواز اب نرم ہو گئی، جیسے وہ کسی ڈرے ہوئے بچے کو سمجھا رہا ہو۔ اس نے فجر کو تھوڑا سا خود سے الگ کیا، مگر اس کے بازو تھامے رکھے تاکہ وہ بھاگ نہ سکے۔ میں ان چوتھڑوں کو نوچ کر پھینکنے آیا ہوں۔ میں تمہارا لباس بننا چاہتا ہوں۔ میں تمہارا لباس بننا چاہتا ہوں، ایک ایسا لباس جسے دنیا کی کوئی نفرت، کوئی دھتکار، کوئی بے حسی میلی نہ کر سکے۔ اس کی آنکھوں میں ایک شدید دھمکیت ابھری۔ یہ میرا حق ہے، کیونکہ میں تمہارا شوہر ہوں۔ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہیں، زینت اور وقار۔ القرآن۔ میرا حق ہے کہ میں تمہیں اس اذیت سے آزاد کرواؤں جو تم نے خود پر مسلط کر رکھی ہے۔ تمہارے اس خپتی دماغ کو یہ قبول کرنا ہوگا، چاہے اس میں کتنا ہی وقت لگ جائے۔ فجر کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ اس کا ذہن جو ہر چیز کا تجزیہ کرتا تھا آج مفلوج تھا۔ اس شخص نے اس کی روح کی سب سے خفیہ، سب سے تکلیف دہ گتھی کو کھول کر اس کے سامنے رکھ دیا تھا۔ اس کی روح اس شخص کے سامنے بے لباس کھڑی تھی۔ میں وہ آئینہ بننے آیا ہوں جو تمہیں تمہاری اصلیت دکھائے، جو تمہیں بتائے کہ تم چیتڑوں میں لپٹی ہو، بدصورت نہیں، تم تنہا رہی ہو، ملعون نہیں۔ تمہارے اندر جو ہے وہ نفرت نہیں، وہ ناقابل بیان درد ہے۔ تم پر کوئی برا سایہ نہیں ہے۔ اس نے آخری جملہ کہتے ہوئے اسے مکمل طور پر آزاد کر دیا۔ فجر ساکت کھڑی رہی۔ اس کا جسم کانپ رہا تھا۔ وہ روئی نہیں، اس نے سر نہیں جھکایا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک ایسی شکست تھی جو کسی جنگ کے ہار جانے پر نہیں، بلکہ جنگ کی حقیقت سمجھ آنے پر طاری ہوتی ہے۔ آنسو پلکوں پر ٹھہرے رہے۔ وہ اس کی اجازت کے بغیر بہہ نہیں سکتے تھے۔ وہ اب لڑ نہیں رہی تھی، مگر اس نے ہتھیار بھی نہیں ڈالے تھے۔ وہ بس وہاں کھڑی تھی، اپنی چیتڑوں میں لپٹی روح کے ساتھ، اور ایک شخص اس کے سامنے کھڑا تھا جو ان تمام چیتڑوں کے پار اس کا اصل چہرہ دیکھ چکا تھا۔ وہ کئی لمحے اسے دیکھتی رہی۔ وضو کیے چہرے کے ساتھ وہ شخص کتنا پرسکون دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے اپنے گلے میں اٹک گئے آنسوؤں کے گولے کو نگلنا چاہا، مگر ناکام رہی۔ وہ نم آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہی تو وہ چاہتی تھی کہ کوئی تو ہو جو اس کے قرب کو دیکھ سکے، جو اس کی روح کے چیتڑوں کو دیکھ سکے، جو اس کا لباس بنے۔ اور اس شخص کو اللہ نے اس کا لباس بنایا تھا۔ ارسل سے محبت اور اس سے شادی کا پلان تھا، اس کا خواب تھا، مگر سامنے کھڑا وہ کتھئی آنکھوں والا شخص اللہ کی طرف سے تھا۔ یہ اس کا پلان نہیں تھا، یہ اللہ کا کن تھا جو فیکون ہو چکا تھا۔ وہ اسے کتنا مزید بھاگ سکتی تھی؟ وہ اللہ کے منصوبے سے کتنا بھاگ سکتی تھی؟ اللہ کے منصوبوں سے کوئی بھاگ پایا ہے؟ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، شاید اپنی صفائی میں کوئی بودھی سی دلیل، تاکہ اس کا بھرم قائم رہ سکے، اس کی روح چوتھڑوں میں ہی لپٹی رہے، مگر لب لرز کر رہ گئے۔ وہ کئی بار کہہ چکا تھا کہ وہ صرف اس کا تھا۔ وہ اس کے لیے 7 سمندر پار کر کے اپنے چہرے پر نشان لے کر آیا تھا۔ وہ اس کے سامنے کھڑا تھا۔ وہ ولیم جوزف عرف ولی اورنگزیب اللہ کی طرف سے اس کے لیے انعام تھا۔ تو کیا وہ اسے ٹھکرا دیتی؟ اللہ کے انعاموں کو ٹھکرایا جاتا ہے بھلا؟ ایک لمحہ گزرا، پھر دوسرا، اور پھر تیسرا۔ اس نے آگے بڑھ کر دھیرے سے ولی کے سینے پر سر رکھ دیا۔ صد کے 22 رخ کے آنسو بہہ نکلے، ہاتھ پہلوں میں گرے رہے۔ اب وہ رو رہی تھی، بے آواز سسکیاں۔ اس کی آنسوؤں سے ولی کی شرٹ بھیگنے لگی۔ اس کی چیتڑوں میں لپٹی روح کا قرب آج باہر نکل آیا تھا۔ اس کی بے آواز سسکیوں میں ایسی گراہیں تھیں جو کبھی کسی نے سنی ہی نہیں ہوں گی۔ ولی نے اسے رونے دیا اور پھر دھیرے سے اپنا حصار اس کے گرد قائم کر لیا، تھوڑی اس کے سر پہ ٹکا دی۔
یہ عورت نہ ہوتی تو وہ کبھی اپنی پہچان نہ ڈھونڈ پاتا، وہ ہمیشہ بھٹکتا ہی رہتا۔ فجر معراج اسے دنیا کی ہر شے سے قیمتی تھی۔ پتہ نہیں کتنے لمحے گزر گئے۔ مجھے تم سے نفرت ہے، اس کی زکام زدہ آواز ابھری۔ خیر ہے، محبت میں کر لوں گا، وہ ہالے سے مسکرایا، اظہار مزید تنگ کر لیا۔ مجھے تم سے بہت زیادہ نفرت ہے، اس کی آواز بمشکل کانوں تک پہنچی۔ میں بہت زیادہ محبت کر لوں گا، اس کے سر کو ہولے سے سہلایا۔ مجھے تم سے ساری دنیا کی نفرت ہے، اس بار آواز تیز تھی۔ میں ساری دنیا کی محبت کر لوں گا، اس بار تھوڑی اٹھا کر اس کے سر پہ اپنے لب رکھ دیے۔ فائنلی گائز، اس ایپیسوڈ کو میں یہیں پہ اینڈ کر رہی ہوں کیونکہ آئی تھنک یہ 1 گھنٹے سے اوپر کا ہو چکا ہے۔